वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद। नई मर्दम शुमारी के बाद इलेक्शन 2024 के लिए वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कौमी असम्बली की 3 नशिस्तें हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में रजिस्टर्ड वोटर्स की कुल तादाद 10,83,029 है, जिसमें मर्द वोटर 5,68,406 और खवातीन वोटर 5,14,623 हैं। इलेक्शन 2024 के लिए इस्लामाबाद में पोलिंग स्टेशन 990 और 3,096 पोलिंग बूथ कायम किए जाएंगे। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में होने वाले गुज़िश्ता इंतखाबात का अहवाल। इलेक्शन 2018 में इस्लामाबाद से कौमी असम्बली की तीनों नशिस्तों पर पीटीआई कामयाब हुई। NA52 से पीटीआई के राजा खुर्रम नवाज 64,690 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अफजल खोकर 34,072 वोट ले सके। NA53 से बानी चेयरमैन पीटीआई 92,891 वोट से कामयाब हुए और नून लीग के शाहिद खाकान अब्बासी 44,314 वोट के साथ दूसरे नंबर पर रहे। NA53 के जिमनी इलेक्शन में पीटीआई के अली नवाज अवान 50,943 वोट से कामयाब हुए। उन्होंने नून लीग के वकार अहमद को शिकस्त दी। NA54 से पीटीआई के असद उमर 56,945 वोट लेकर कामयाब हुए। दूसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून के अंजुम अकील रहे। उन्होंने 32,991 वोट हासिल किए। इलेक्शन 2013 में इस्लामाबाद से कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें थीं। एक नशिस्त पीटीआई और एक मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आई। NA48 से पीटीआई के मखदूम जावेद हाशमी 63,692 वोट लेकर कामयाब हुए। 52,170 वोट के साथ मुस्लिम लीग नून के अंजुम अकील खान दूसरे नंबर पर रहे। NA48 के जिमनी इलेक्शन में पीटीआई के असद उमर 48,073 वोट लेकर कामयाब हुए। मुस्लिम लीग नून के चौधरी मोहम्मद अशरफ 41,186 वोट के साथ दूसरे नंबर पर रहे। NA49 से मुस्लिम लीग नून के तारिक फजल चौधरी 95,701 वोट लेकर कामयाब हुए। पीटीआई के चौधरी इलियास 57,160 वोट के साथ दूसरे नंबर पर रहे। इलेक्शन 2008 में इस्लामाबाद की दोनों नशिस्तें मुस्लिम लीग नून के तारिक फजल चौधरी और अंजुम अकील खान के हिस्से में आई थीं। जनाब, तो हम पाकिस्तान के कल्ब में इस्लामाबाद के कल्ब में ही एक मकाम पे मौजूद हैं और ये वो हल्का है जहाँ से वैसे तो इस्लामाबाद ज़ाहिर सियासी हवाले से सबसे ज़्यादा रेलेवेंट यहाँ पर पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट, शाहराह दस्तूर सब कुछ, लेकिन सियासी एतबार से बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात ने इस हल्के से इस्लामाबाद के तीनों हल्कों से इलेक्शन में हिस्सा लिया, जिसमें साबिक चेयरमैन पीटीआई भी हैं, जिसमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी भी हैं, तारिक फजल चौधरी भी हैं और बहुत सारे और लोग। यही मासूमाना सवाल लेकर आ जाएं कि इनका क्या इरादा है कि इन्होंने 8 फरवरी को इलेक्शन के वाले दिन इन्होंने क्या इरादा है, किसका क्या मूड है। सर जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है? जी आप ठीक है भाई? खैरियत से? क्या नाम आपका सर? रहीमुल्लाह नाम है भाईजान। रहीमुल्लाह भाई, आप यहीं इस्लामाबाद रहते हैं? इस्लामाबाद में हमारा कारोबार या शॉप है हमारा। किस चीज का काम है? ये गारमेंट्स का काम है हमारा। ये क्या कुछ काम वगैरह में लोगों की परचेजिंग पावर में कोई फर्क पड़ा है? बहुत ज्यादा फर्क पड़ा है भाईजान, पहले की निस्बत पे काम हमारा बिल्कुल 50 से भी कम हो गया। अच्छा जी, क्योंकि महंगाई है, लोग बंदा क्या क्या पूरे करे। हाँ, तो बहुत हालात खराब है। क्या इलेक्शन में वोट डालने का? इंशाल्लाह बिल्कुल बहुत जज्बे। हम बोले कि कब आएगा 8 फरवरी का। इंशाल्लाह इंतजार कर रहे हैं कि कब हम निकलेंगे इंशाल्लाह 8 फरवरी को। कौन सी सियासी जमात को आपने वोट देना है? इंशाल्लाह आप तो पीटीआई है भाईजान, जहाँ से पूछो कि पीटीआई है। आप तकरीबन दफा भी आपने पीटीआई को वोट दिया था? नहीं, मैंने पिछले दफा नून लीग को दिया था। अच्छा, अब मैं पीटीआई को इंशाल्लाह दूंगा। तो क्या वजह थी, पहले क्यों नून लीग को दिया था और अभी क्यों पीटीआई को देंगे? पहले को दिया था कि यार हमने बोला कि यार वो सही है जो इन्होंने हालात किया जो 16 महीने में। हाँ। तो जो है ना, मैं यकीन करो दिल करे कि पाकिस्तान छोड़ के चले जाए यहाँ से, इतना में तंग किया इन्होंने। लेकिन वो कहते हैं 16 महीने का हमारा हुकूमत थोड़ी था, वो तो मिल मिला के सबकी हुकूमत थी ना। तो ये तो असल में जो आए थे अपने केसेस खत्म करने के लिए आए थे, हाँ। आवाम को रिलीफ देने के लिए नहीं आए थे। हाँ हाँ, तो हमें जो है इंशाल्लाह हम इससे 8 फरवरी को इनसे बदला लेंगे इंशाल्लाह वोट के जरिए। ठीक है। और इससे पहले जो इलेक्शन जो हुकूमत थी नवाज शरीफ साहब की, वो ठीक थी? वो तो ठीक थी, मतलब चलो उसमें तो हालात ठीक थे। जो छोटा पिछले 16 महीने वाले जो छोटे मियाँ साहब आए ना, इससे माशाल्लाह क्या बात है इसका। अच्छा जी जी, बड़े मियाँ बेहतर है, छोटे मियाँ साहब ने बड़े मियाँ चलो फिर भी थोड़ा सा सियासी लिहाज से थोड़ा सा अच्छा है। जो छोटी मियाँ है इसकी क्या बात है। लेकिन अब आपने जो है वो वोट नहीं हम इंशाल्लाह पीटीआई को वोट देंगे। थैंक यू सर, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? क्या नाम आपका सर? कैसर भाई, यहाँ इस्लामाबाद में रहते हैं? जी जी। क्या करते हैं? गाड़ी चलाता हूँ। ये वैसे आप इसी हल्के के रहने वाले हैं? जी जी इस्लामाबाद में? जी जी। तो कैसे भी क्या यहाँ के कोई बड़े मसले बताएं, कोई एक दो क्या है? बस कोई काम ठीक नहीं कर रहे, काम अच्छा। तो पीटीआई को वोट देंगे। और पिछली दफा किसको वोट दिया था? पीटीआई को दिया था। और आपको लगता है कि पीटीआई की हुकूमत आ जाएगी? इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर आएगी। चांस है? जी जी। भाईजान क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से? जी शुक्र। क्या नाम सर आपका? नौशाद अहमद। नौशाद भाई, जी जी। क्या सूरत हाल है, हालात वालात क्या है? हालात बस ठीक है, बेहतर है हालात, अभी तो चल रहा है, निजाम चल रहा है। अच्छा, बेहतरी की उम्मीद है आगे जाके? इंशाल्लाह उम्मीद है, अच्छा, उम्मीद है।
تو آپ کا ووٹ کس کیسی جماعت کے لیے ہے؟ نون لیگ کے لیے. نون لیگ کے لیے. اس کی وجہ نوشاد بھائی؟ یہ ہے کہ ہم شروع سے اسی کو سپورٹ کرتے ہیں, اور یہ جو لوگ اس حلقے میں ہمارے جتنے بھی ایم این اے نون لیگ کے بنے ہیں نا, انہوں نے یہاں پہ ایک بہت اچھا کام جو دیہی علاقوں میں کام کرتے ہیں وہ بہترین کام کیا. مثلا کیا کام کیا؟ مثلا انہوں نے روڈیں بنوائی ہیں, پانی کا انتظام کیا, بجلی کا کیا. بیسیکلی میں دیہی علاقے کا رہنے والا. سمجھ گیا. لیکن پچھلی دفعہ تو پورا اسلام آباد ہے, چاہے دیہی ہو یا شہری, اس میں پورا سویپ کر لیا پی ٹی آئی نے. وہ تو کیا تھا لیکن انہوں نے کام تو نہیں کیا نا. نہیں کیا کام, کچھ بھی نہیں کیا. اچھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ اب انشاءاللہ بہتری ہوگی انشاءاللہ. اور اگلی حکومت نون لیگ کی بات کی بات طے ہو گیا. تھینک یو سر. تھینک یو بھائی جان. السلام علیکم سر, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. ٹھیک ٹھاک. کیا نام آپ کا؟ ظفر محمود. کیا ووٹ دینے کا موڈ ہے؟ انشاءاللہ دیں گے. کس کو ووٹ دیں گے بھائی؟ نواز شریف کو دیں گے. نواز شریف کو ووٹ دیں گے. ٹھیک ہے. نواز شریف. السلام علیکم سر, کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر. کیا نام سر؟ ذیشان. ذیشان بھائی کیا کرتے ہیں؟ سر جاب کرتا ہوں یہاں پہ, سیلس مین ہوں. پرائیویٹ جاب کرتے جی ہیں سر. اسلام آباد میں؟ جی سر. تو سر کیا مہنگائی کیا صورتحال ہے؟ سر کچھ نہ پوچھے, جو نارمل گرانے کا بھی 40+ تقریباً 45-50 پہ نارمل گرانے کا بھی کچن چلتا ہے. آگے آپ خود اندازہ لگا لیں. صحیح ہے. بہت مشکل ہوگا. ووٹ دیا آپ نے پچھلے الیکشن؟ جی بالکل دیا. کس نے دیا؟ کس جہاں سیاسی جماعت؟ پی ٹی آئی کو. جی جی. اور اس دفعہ بھی یہی کرنے کا نیکسٹ بھی انشاءاللہ پی ٹی آئی کو دیں گے. اور کیا لگتا ہے, لاسٹ ٹائم تو آپ نے ووٹ بھی دیا اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بھی بن گئی. جی جی. اس دفعہ لگتا ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بنے گی انشاءاللہ ضرور. امید ہے, امکان ہے آپ کو؟ بالکل بالکل. اور پی ٹی آئی کی جب اس پورے اسلام آباد سے پی ٹی آئی جیتے نا, اسد عمر صاحب بھی جیت جی گئے, جی ایسے ہی ہے. وہ چیئرمین بھی جیت گئے, اور وہ ایک خرم صاحب بھی جیت گئے, تینوں سیٹیں. بالکل. تو انہوں نے کام کیا اسلام آباد کی عوام کے لیے, حلقے کے لوگوں کے لیے کچھ کام وام کیا؟ سر بہت کام کیا ہے, بس بہت کام کیا ہے. اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی حکومت جو 3 سال لگائے, انہوں نے 3.5 سال, ہاں, اور نون لیگ نے جو 35 سے 40 سال, اور پی پی نے جو لگائے, ان کی بنسبت دیکھا جائے تو پی ٹی آئی بہت اچھی ہے. 3 سال بھاری ہیں ان کے 35 سالوں میں. جی سر. مثلاً کوئی ایک دو کام بتائیں گے کہ کیا کام کیے سر؟ بہت سارے. آپ دیکھیں نا, جیسے جو ہر بندہ جو بھوکا سوتا تھا, ایک مزدور تھا, ان کے لیے انہوں نے ایک کھانے کا ارینج کیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر سونے کے لیے انہوں نے اچھی ایک ان کی رہائش گاہ کے لیے بڑا اچھا بندوبست کیے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ ایک ان کا ٹارگٹ تھا کہ غریب کو اوپر لے کے جانا, ان کو برابر, اس لیے آپ مطمئن ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. کیا نام حضور؟ محمد ظہیر. محمد ظہیر. ظہیر صاحب کیا عمر ہے ماشاءاللہ آپ کی؟ 73. ماشاءاللہ. اور آپ نے یہ اسلام آباد میں ہی زندگی گزاری ہے؟ اسلام آباد میں کم از کم 50-60 سال گزارے. اوہ اچھا, 50-60 سال. تو کیا تبدیلی دیکھی آپ نے؟ اسلام آباد بہتر ہوا ہے وقت کے ساتھ ساتھ, یہ حالات خراب ہوئے ہیں حلقے کے, شہر کے؟ بھائی صاحب یہ بات نہ پوچھو تو اچھا ہے. اچھا, نو خطرناک بات ہے. مہنگائی تو سب کو پتا ہے. میں کل پرسوں ایک ہوٹل پر گیا ہوں. تو کدھر گئے؟ ہوٹل پر. ٹھیک ہے. تو میں نے بولا چائے کا کپ. ہاں. تو وہ جاننے والا آدمی تھا. صحیح ہے. کہتا ہے جی صاحب 100 روپیہ نہ کریں, چائے کا کپ, ایک کپ. آپ پھر خود آگے اندازہ لگا لیں کہ یہ کیا خدا گوایا اتنے پریشان ہو, اتنے کہ جس نے. آپ کرتے کیا؟ اب کیا کرنا ہے, بس فارغ ریٹائرڈ لائف ریٹائر ٹائم گزارا ہے, اور نماز پڑھتا ہوں 5 وقت. بس مسجد میں اذان دیتا ہوں, نماز قاری صاحب سے نہ ہو تو جماعت بھی کراتا ہوں. ارے واہ واہ, زندہ باد. بہرحال مہنگائی بہت ہے جی. آپ نے ہمیں لیکن دعاؤں میں یاد رکھنا ہے, پکی بات ہو گئی. یہ بتائیں آپ, ووٹ آپ نے 50 سالوں میں تو بہت سارے الیکشن آئے, تو آپ ووٹ کس کو دیتے ہیں؟ ووٹ یہ نہیں بتاؤں گا, یہ آواز نہیں آ رہی آپ کو. ہاں, تو کیا بھائی جان, کیا آپ کیا کرتے ہیں؟ ہم پہلے ہوٹل میں کام کرتے تھے, اس لیے آپ کو پروگرام بہت شوق سے دیکھتے تھے. اب آج کل کچھ کام نہیں ملا تو یہ گتے کا اور بوتلوں کا کام کرتے ہیں. کیا گتے بوتلوں کا کیا کام کرتے ہیں؟ مطلب جتنی 200-400 کی کمائی ہو جاتی 500 نہیں, یعنی آپ کہاں سے اٹھاتے ہیں گتے اور بوتلیں؟ ہم یہ بازاروں سے, اور جو لوگ پھینک ویک دیتے ہیں ہاں وہ اٹھا لیتے ہیں. ہاں. پھر وہ آگے کہاں بکتا ہے, مطلب کس کو؟ وہ ہمارے ٹھیا میں ہے رہتے ہیں, خان صاحب ان کو دیتے ہیں. تو وہ کیا کرتے ہیں, کیوں خریدتے ہیں وہ؟ یہ یعنی میں اپنے سمجھنے کے لیے پوچھ رہا ہوں. یعنی وہ ان کو کام ہوگا نا, اس کو کام ملاتے ہوں گے نا اس کو. اچھا, کتنے بجے صبح نکلتے ہیں آپ؟ میں صبح 4 بجے اٹھ جاتا ہوں, رات کو سوتا ہی نہیں ہوں. سوتے نہیں ہیں تو دن میں سوتے ہیں؟ ہاں. تو آپ کیا کتنے روپے بچ جاتے ہیں؟ 600-700 روپیہ ہو جاتا ہے, 500 کبھی 600 کبھی 700. اب آپ کہتے ہیں الیکشن آ رہے ہیں. ہاں الیکشن ہے نا. ہاں, بہت رولا بنا ہوا ہے. آئی ڈی کارڈ دکھائیں, یہ دکھائیں, وہ دکھائیں, میرا آئی ڈی کارڈ چوری ہوا ہے. لو جی, آئی ڈی کارڈ بنوائے, دوسرا بنوائے تاکہ ووٹ دیں ہم.
हाँ। तो किसको वोट देने का मूड है, कौन सी सियासी मुझे जमात तो को? आई लव कराची बट पीटीआई को वोट देंगे। पीटीआई को वोट हाँ। देंगे। और अच्छा, और इसकी वजह पीटीआई को वोट देने की? वो नए हैं, उनको मौका मिलना चाहिए आगे नए तो आने नहीं, का। मतलब माशाल्लाह। अच्छा, यानी बाकियों के मुकाबले में नए हैं। हाँ, अभी काफी दिनों की खबरें नहीं सुनी। कैसे हैं सर, खैरियत से? क्या नाम आपका? सर आतिफ। आते भाई, क्या प्रोग्राम है, वोट देने का मूड है या कोई सर इलेक्शन वाले वोट दिन बिल्कुल रेस्ट देंगे, मारना है? वोट बिल्कुल देंगे, अच्छा। लाजमी देंगे। और हम सिर्फ एक ही बात मैं करना चाहूंगा, जी जी, वोट मैं दूंगा खान को, ठीक हो गया। यानी क्योंकि आपकी जमात है, उसमें तहरीक हम इंसानियत। यंगस्टर जो लोग हैं ना, उसमें एक शौर दिया है। आप इसी हल्के के जी रहने जी वाले? जी सर, मैं बस बस इस्लामाबाद से हूँ। सही, जी, तो गली काम में। हो रहा है, जी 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 इसलिए आपने जी जी। ये बड़े प्यारे शहजादे के अस्सलाम वालेकुम सर, खैरियत से? ठीक ठाक। क्या नाम आपका? उमैर नाम है, और उमैर। इनका क्या नाम है? ये लाया है। माशाल्लाह अलाया। अच्छा जी, तो सर क्या हालात हालात आपके सामने 1.5 साल हो गए जी ये काम कारोबार। आप इन शॉप वालों से पूछते हैं क्या हालात है कारोबार के। ये तो कह रहे हैं कि 50% जो है वो कारोबार कम हो गया, सब बताएं। ज्यादा कुछ शॉप्स पे या कुछ होटल्स पे आप जाएं तो वो 50% से भी ज्यादा आपको कहेंगे। कुछ लोग तो बाहर चले गए हैं, बल्कि अब तो जो पासपोर्ट बनवाने वाले हैं वो भी कहते हैं जी 2 मिनट टाइम लगेगा। पहले तो कहते थे फौरन बन जाएगा अच्छा पासपोर्ट। अच्छा अच्छा। तो लोग काफी मुल्क छोड़ के भी जा रहे हैं। और ये हालात की खराबी की असल वजह क्या बनी है सर? पॉलिटिकली स्टेबिलिटी नहीं है ना हमारी। हमारा जो भी काम कारोबार होता है वो सियासत से डायरेक्ट उसका लिंक है, जो नहीं होना चाहिए। सही है, सही कह रहे हैं। वो चीज नहीं होनी चाहिए, मैं तो ये कहूँगा। अब क्या लग रहा है, आगे स्टेबिलिटी नजर आ रही है या गड़बड़ी है? नहीं नहीं, आगे भी जो भी हुकूमत आएगी, अगर आवाम को आप देखें, आप इधर आप इंटरव्यू कर रहे हैं तो 90% लोग कह रहे हैं खान को सपोर्ट करेंगे। आपका शुमार कितने फीसद वाले लोगों में? आप किसको वोट दे रहे हैं? पीटीआई वोट को तो दे रहे हैं, छोटी नून को चीज दे रहे है, हैं? हम तो सपोर्ट करेंगे और एक लिमिट में रह के सपोर्ट करेंगे पीटीआई को। और वोट तो दूर की बात है, हम तो सपोर्ट भी करेंगे। वोट आपका, बल्कि यानी वोट से आगे का भी काम है। थैंक यू सर। सर क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। खैरियत से? क्या नाम सर? असद। असद भाई क्या करते हैं? मैं बस यही सिविल में काम करता हूँ। अच्छा, जबरदस्त जी। सर आपने बोला मैं तो डरी गया हूँ एक लम्बे के लिए। नहीं सर, ऐसे कोई बात नहीं। तो असद भाई क्या इलेक्शन करवा रहे हैं? जी इंशाल्लाह सर। अच्छा जी सर, तो क्या है फिर, वोट देने का मूड है? इंशाल्लाह देने का मूड है। कौन सी सियासी जमात को वोट देने का मूड है? अल्लाह नून। नून लीग को। जी। और उसकी वजह? अल्हम्दुलिल्लाह उनका रिकॉर्ड अच्छा है। यानी किस चीज का? महंगाई का तोड़ था जब वो थे पहले 2018 तक। लेकिन पिछली हुकूमत, बहुत हालात खराब रहे हैं जी। उसकी जिम्मेदार वो नहीं है, नून लीग नहीं? तकरीबन उसमें 13 सियासी जमातें थी, सब जिम्मेदार है। सबका जिम्मेदारी। तो इसलिए आप नून को देंगे दोबारा वोट? जी इंशाल्लाह। लगता है कि दोबारा आ रहे हैं नवाज शरीफ साहब? लगता है। बन रहे हैं? जी सर, गेम ऑन है? इंशाल्लाह गेम ऑन है। थैंक यू सर। क्या हाल है भाईजान? वोट शनाख्ती कार्ड बना नहीं बना? नहीं, तो बनाओ फिर, यहाँ क्या कर रहे हो यार? यहाँ पे काम कर रहे हैं। अच्छा, चश्मे बेचते हो? जी। दिखाओ यार मुझे। तो ये कितने के बेचते हो चश्मे भाई? 800 रुपए। अच्छा, ओके। दूसरा वाला, ये उम्र कितनी है आपकी? 18। तो शनाख्ती कार्ड बनने का तो टाइम आ गया आपका यार। जी जी इंशाल्लाह। अब वोट किस जमात को डालना है ये तो मैं नहीं बताऊंगा, ये तो आप मुझे बताओगे। किस जमात को वोट डालने का मूड है? पीटीआई। की बात है? जी ठीक है। और शनाख्ती कार्ड बनवाने का ये पक्का जी मूड है? जी। बट ठीक हो गया। तो ये कितने का है आखिरी मिलेगा ये? 500 रुपए। पक्की बात है? ये हमने 500 में आपसे ले लिया, ठीक है। और ये उसके बाद हमने आपको गिफ्ट कर दिया, अभी आपने पहनना है, ठीक है भाई? ये सौदा हो गया हमारा। खुश रहें, सलामत रहें। अगर इलेक्शन होंगे इंशाल्लाह, तो किसको वोट देने का मूड है? देखिए जी, हम तो सिर्फ उसको सपोर्ट करते हैं जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करे, चाहे वो थर्ड पार्टी उठकर जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर सकती है। जैसे अब एक और नई पार्टी उठ रही है, तहरीक लबैक भी आपके साथ काम कर रही है। 2-3 और नई पार्टीज बीच में जम होने जा रही है। वो इस्तेकाम भी आ गया। सर वो तो पार्टियां बनती रहती हैं, ठीक है, लेकिन मैं सिर्फ वो बात कर रहा हूँ कि जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर सके, जो स्पेशली अवाम के लिए काम कर सके। आपका वोट किस पार्टी के लिए है? जो पाकिस्तान के लिए काम करे। वो कौन है? जो भी हो। अच्छा, क्योंकि मंशूर तो एक वो चूरन है जो बेचा जाता है। सही है। असल गेम तो कुछ और। असल गेम तो वो है जो वाकई नजर आनी चाहिए। जैसे पीडीएम की गवर्नमेंट ने किया, क्या करके गई, पीटीआई की गवर्नमेंट क्या करके गई, सबके सामने। सही है, ठीक है। अभी आपने लेकिन जिस जमात को वोट देना उसका नाम सीगा राज में रखा हुआ है आपने। सीगा राज में, यही समझ लें, सीगा राज में रखा हुआ है। सीगा राज में रखा हुआ है, ठीक है। थैंक यू सर, बाकी साहब बहुत you. शुक्रिया। बाबा जी आप आए ना, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? क्या नाम आपका? अब्दुल शकूर। तो शुक्र भाई क्या करते हैं? ये मजदूरी करते हैं सर। और कैसा है काम? हम काम कोई भी नहीं है। अच्छा, बिल्कुल नहीं। और इलेक्शन में वोट देने का मूड है? जी सर, देंगे। किस जमात को वोट देने? पीटीआई। पीटीआई को। और पहले किसको वोट दिया? पहले पीटीआई। अच्छा, ठीक है। और क्या लग रहा है अगली हुकूमत किसकी है? पीटीआई की है। पीटीआई की आ जाएगी अगली हुकूमत। खुश रहें, सलामत रहें। सर अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? खैरियत से? सर क्या नाम आपका? कारी मोहम्मद शबीर है सर, नाम है। कारी शबीर साहब, आपके सवाल के बगैर ही मैं बात करता हूँ। अच्छा ठीक है। कि मैंने अयूब खान के दौर से लेके अब तक तमाम अदवार को देखा है, और इससे बदतरीन दौर मुझे कोई नहीं, जिंदगी में नहीं देखा। अच्छा, शिकायत हमें उनसे भी थी। ठीक, जिया साहब, भुट्टो साहब आए, उनसे भी शिकायत थी मुझे। सही है।
ضیاء صاحب ہے ان سے بھی، اس کے بعد 4 دور ہمارے جمہوریہ صاحبہ کے آئے، ہر دور بدترین دور تھا. اس کے بعد مشرف صاحب آئے، انتہا کر دی انہوں نے، چلیں گزرے. لیکن جو اندھیرا اس وقت مجھے نظر آ رہا ہے نا، یہ لائف میں نہیں دیکھا میں نے نہیں دیکھا. اور اس اندھیرے میں کوئی روشنی کی نعمت صرف ایک صورت میں ہے، وہ کیا کہ یہ جو نظام اس وقت موجودہ چل رہا ہے نا، اس کو جڑ سے جب تک اکھاڑا نہیں جائے گا قطعاً کوئی روشنی کو امید نہ رکھی جائے. اگر نظام کو نہیں اکھاڑا گیا تو پھر کوئی روشنی بھی جماعت نہیں کام کر سکتی. نہیں، کوئی جماعت ہے جس یہاں فرشتے بھی آ جائیں تب بھی نہیں کر سکتے. اس دور میں ہرگز نہیں کر سکتے. نظام کو کیسے اکھاڑ کے پھینکیں؟ اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ووٹ ڈالا جائے، عوام جس کو چاہے منتخب کرے اور مسترد کرے. یہ عوام کا حق ہے. دیکھیں نا، فرض کریں اس وقت نواز شریف کو عوام منتخب کرتی ہے تو 4-5 سال کے بعد مسترد کر دے گی نا، پھر دوسرے کو لے آئے گی، پھر اسے مسترد کرے، تیسرے کو لے آئے. آخر وہ بندہ آئے گا جس کی اس ملک کی ضرورت ہے. ہاں تک تعلق اس بات کا نا کہ سیاستدانوں کا ہے. جی سر تم سب کو میں نے دیکھا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی بہتر ہے آپ کے خیال میں؟ بہتر ہے. اور باقی ان سے، ان کی پالیسی سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، ان کے حرکات سے کیا جا سکتا ہے، سکنات سے کیا جا سکتا ہے، لیکن تقابلی جائزہ کر لے تو ان سے یہ نسبتاً بہتر ہے. اور آپ نے اب ایوب صاحب کے زمانے سے ووٹ ڈالتے ہیں تو آپ نے اس سے پہلے باقی جماعتوں کو بھی ووٹ ڈالا ہے؟ نہیں، میں نے ووٹ نہیں ڈالا. اس کی وجہ ہے نا کہ مجھے اس قابل کو نظر نہیں آیا. پچھلے الیکشن میں ووٹ ڈالا؟ الیکشن میں میں نہیں ڈالا اس لیے کہ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ کیا کرتے ہیں. کس کو ووٹ دینے کا موڈ ہے سر؟ ووٹ پی ٹی آئی انشاءاللہ. اور یہ اس حلقے میں کیا مسائل کیا ہیں اس حلقے میں عوام کے؟ مسائل تو آپ کو پتا ہے وہی چل رہے ہیں. سب سے مہنگا مسئلہ یہی ہے جی، فیول والا، کیونکہ پیٹرول سب سے مہنگا. ووٹ کس کو دینا ہے؟ ووٹ پی ٹی آئی. بھائی جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. کس کو ووٹ دینا ہے؟ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی کو. جی. اور کیا لگ رہا ہے اگلی حکومت؟ انشاءاللہ پی ٹی آئی گئی آ جائے گی انشاءاللہ. سر السلام علیکم. جی الحمدللہ. کیا نام سر؟ محمد مصطفی خان. خان صاحب کس کو ووٹ دینے کا موڈ ہے؟ میاں محمد نواز شریف. خان صاحب نواز شریف صاحب کو ووٹ دیں گے. یہ انٹرسٹنگ بات ہوگا. اور سر اس کی وجہ؟ دیکھیں ہم یہاں پہ نا بائی برتھ اسلام آباد کے ہیں. تو 2013 میں بھی جب نواز شریف کی حکومت آئی تھی نا، تو یہاں پہ ہم 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ دیکھتے تھے. جو لوگ کہتے ہیں ناممکن ہے، سی این جی کی لائنیں تھے، پوری رات گاڑی کے لیے ہم کھڑے رہتے تھے. لیکن نواز شریف کے پاس چراغ نہیں تھا، ٹیم اچھی تھی، پرفارم کیا تھا، پاکستان بہتر ہوا تھا. لیکن پھر پچھلے 16 مہینے وہ تو ایک ٹوٹا پھوٹا ملا تھا نا، تو اس کے لیے جو ہے ٹیم ایسی تھی، کام کرنے کی کوشش کی لیکن سنبھالا. اسی کے اثرات نا ابھی دیکھیں ہماری جو معیشت ہے وہ مثبت ہو رہی ہے الحمدللہ. وہ 16 مہینے کے اثرات یہ انٹرم سیٹ اپ تو کچھ بھی نہیں کر رہا نا. ورنہ اگر 16 مہینے میں یہی نہ ہوتا تو اور خراب ہو جاتا ہے حالات. ہو جاتا. تو اگلی باری پھر کس کی آپ کے خیال؟ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف کو آنا چاہیے، کیونکہ وہ پاکستان کے لیے ایک بہتری ہے. تو پاکستان تو آ گئے، وہ تو وزیر اعظم بھی بن جائیں گے آپ کے خیال میں؟ انشاءاللہ تعالی بنیں گے. پاکستان کی بہتری کے لیے بننا چاہیے ان کو. سر السلام علیکم. اچھا نام کیا ہے آپ کا؟ عادل. عادل بھائی کیا کرتے ہیں؟ میں ایک فارماسسٹ ہوں. اچھا زبردست. جی سر. تو کیا کام کیسا جا رہا ہے؟ متاثر ہوا ہے؟ ٹھیک جا رہا ہے. اب متاثر تو ہوا ہے پہلے سے کچھ، لیکن انشاءاللہ جب دوبارہ آئے گا تو ٹھیک ہو جائے گا. اور آپ اسی حلقے کے رہنے والے ہیں؟ نہیں، میں یہاں سے نہیں ہوں، میں لوکل نہیں ہوں یہاں سے. اچھا، ووٹ آپ کا کہاں پر ہے؟ ووٹ میرا ہے ناروال میں. ناروال میں. وہ ابرار الحق صاحب ورسز احسن اقبال کے. تو آپ کا ووٹ اس دفعہ کس کے لیے ہے؟ انشاءاللہ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی کے لیے. ابرار صاحب تو شاید نہیں ہوں گے اس بار. ہاں نہیں ہوں گے. کیا آپ ذرا دل برداشتہ ہوئے جب انہوں نے پریس کانفرنس کی؟ تو یا آپ ٹھیک ہے؟ دل برداشتہ تو ہوئے تھے، لیکن سرکمسٹانسز ہے، آپ کو پتا ہے. پھر خیر ہے، کوئی نہیں، چلتا ہے. دوبارہ آ جائیں گے. آ جائیں گے. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. الحمدللہ. کیا نام سر؟ لیاقت علی خان. اچھا دوبارہ بتائیں نام میں. لیاقت علی خان. ہمارے ساتھ موجود ہیں لیاقت علی خان صاحب. تو لیاقت علی خان صاحب خیریت سے؟ ہم الحمدللہ. تو لیاقت علی خان صاحب آپ الیکشن میں ووٹ ڈالتے ہیں نا؟ ہاں جی انشاءاللہ ضرور. تو پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے لیاقت علی خان صاحب. جی جی جی. تو میرا لیاقت علی خان صاحب سے یہ سوال ہے کہ اگلے وزیر اعظم کون ہوں گے؟ خان بن جائیں گے انشاءاللہ. آپ کا ووٹ ہے پی ٹی آئی؟ انشاءاللہ انشاءاللہ. اور وہ جی کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب تو آئے وزیر اعظم آنے دو، وہ تو کئی بار آئے اور کئی بار گئے، اور پھر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کوئی چانس ہی نہیں. نہیں کوئی گیم ہی نہیں ہے. پاکستان میں کچھ رہ نہیں گیا، وہ کس لیے آئے گا، کیا کھائے گا؟ جو وہ آئے ہیں وہ تھوڑا بہت جو رہ گیا اس میں رندہ پھیر کے چلا جائے گا دوبارہ. وزیر اعظم نہیں بنے گا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تھینک یو لیاقت صاحب. السلام علیکم. جی خیریت سے سر؟ جی اللہ کا شکر ہے. سر کیا نام آپ کا؟ شیراز علی. شیراز بھائی کیا الیکشن میں کیا موڈ ہے؟ الیکشن میں ڈالنے کا تو موڈ ہے نا؟ دیکھیں جی، اب پہلے تو پی ٹی آئی کے ووٹر تھے تو انشاءاللہ ابھی بھی اسی کے ہی ہیں. ٹھیک ہے. جی جی. اور پہلے تو ان کی حکومت آ گئی تھی. جی جی. ابھی بھی آ جائے گی؟ حکومت نہ آنا یا نہ آنا ایک الگ چیز ہے، لیکن ملک میں جمہوری عمل چلنا چاہیے. اور ایٹ لیسٹ یہ ہے کہ جو بھی پارٹی آئے اس کو پورے 5 سال ملنے چاہیے، کسی کی بھی ہو، چاہے وہ آپ کی اپنی پارٹی یا آپ کی مخالف کی پارٹی. ایکس وائی زی میاں صاحب آئے، مطلب پیپلز پارٹی سے تو میاں صاحب ہی بہتر ہیں ہر صورت میں. تو میاں صاحب آ جائیں
तो उनको भी 5 साल लेकिन जो भी है उसको 5 साल दें। जैसे पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि आज तक कोई भी वजीर आजम अपना टेन्योर पूरा नहीं कर सका। मतलब पार्टीज ने तो किया किसी तरीके से, एक वजीर आजम दूसरा वजीर आजम, लेकिन कोई भी टेन्योर पूरा नहीं कर सका। तो जिसको भी दें 5 साल दें, ताकि एक कंटिन्यूटी आए, एक जो भी पॉलिसी है उसकी कंटिन्यूटी है, ताकि बिजनेसमैन के लिए भी आसानी हो। और आपका वोट पीटीआई के लिए है इंशाल्लाह। सर अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? थैंक यू सर। थैंक यू सर, कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह करम, आप ठीक है? अल्लाह का करम। किसको वोट है सर आपका, कौन सी सियासी जमात को? मैं तो सर बेसिकली पीटीआई का वोटर हूँ। 2012 में भी उनको वोट किया था और उसके बाद 18 में भी किया है, और आने वाला जो हिसाब लग रहा है तो तब भी पीटीआई के ही। क्या हाल है सर? अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। क्या इरादा, क्या करते हैं आप? मैं पढ़ता हूँ, स्टूडेंट हूँ। तो अच्छा, तो किसको वोट देने का मूड है? पीटीआई को इंशाल्लाह। पीटीआई को वोट देने का मूड है। और क्या पढ़ते हैं? मैं बीबीए कर रहा हूँ, बैचलर्स। जबरदस्त। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, क्या हाल है? शुक्र। क्या करते हैं सर? गारमेंट शॉप है। अच्छा, तो किसको वोट देने का मूड है? पीटीआई। क्या लग रहा है उनकी हुकूमत पीटीआई क्या फर्स्ट टाइम को वोट दे रहे हैं। ये है जनाब यहाँ की सूरत हाल। इस्लामाबाद दारुल हुकूमत। एक हम ब्रेक के बाद दारुल हुकूमत के एक और इलाके से आपके साथ हाजिर होते हैं इंशाल्लाह। जनाब, तो बस हम यहाँ इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में जरा मुख्तलिफ लोगों से बात कर रहे हैं। जरा कुछ दुकानदारों से जरा बात करते हैं। G9 कराची कंपनी का इलाका ये कहलाता है, तो हम जरा कुछ और लोगों से यहाँ पे बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, आप यहीं से इस्लामाबाद ही रहते हैं? तो सर क्या इलेक्शन में किसको? मेरा तो नहीं है साहब। अच्छा, और सर इसकी वजह ये है कि शुरू दिन से उनके साथ है। एक दूसरी बात काम बताते हैं उनके, मसलन उनका मोटरवे देख लें, उनके आपके जितने प्रोजेक्ट है, मेट्रो देख लें, उन्हें ट्रेन देख लें। मैं लाहौर में सफर करके आया हूँ। अच्छा, उनके जो मर्जी हमको चोर डाकू जो मर्जी के, लेकिन मेरे हिसाब से इससे अच्छा कोई नहीं है इनमें। ये चोरी वगैरह का इल्जाम लगता है, सही ये गलत है? अभी तक प्रूफ हुआ है, कुछ दिखाए मुझे। तो कभी वो लगाते हैं, कभी ये लगाते हैं, एक जैसे सारे। सही है। अगली हुकूमत बन रही है आपके ख्याल में नून लीग की? इंशाल्लाह। आपका वोट नून लीग? मेरा नून लीग। आपका वोट किसके लिए? नून लीग। और सर वजह? बस ठीक है, खान साहब को आजमा के देख लिया ना, तो नहीं मजा आया? हालांकि मैं 2013, 14, 15 में मैं उनका बहुत बड़ा सपोर्टर था, वोटर हूँ। फिर बस नहीं मजा आया, जो आना चाहिए था हमें, जो उनसे उम्मीदें थी उस पर पूरा नहीं। यानी वो क्या गवर्नेंस वाइज या क्या, यानी कोई एक दो बात की आपका यार इसी तो बड़ी उम्मीद थी और किया ही नहीं कुछ उन्होंने यार देखिए, उन्होंने सबसे पहले वो जो डैम था, उसके बाद फिर उन्होंने वो बनाया कि हम घर दे रहे हैं, ये कहाँ है वो सारी चीजें? अच्छा, सबसे देखिए ना, हम तो इन चीजों को भूल चुके हैं ना। हाँ। मतलब जो जिस मकसद से वो आए थे कि 50 लाख नौकरियां, और वो कहाँ है? अच्छा, आप उसे देखे ना, आप नहीं, वो कहते नहीं वो मुद्दत पूरी करने देते तो शायद, सॉरी, तो मैं बहुत सारे काम कर लेता शायद ना, मुद्दत नहीं पूरी करने दी। लेकिन 3 साल तो किए ना। हाँ, 3 साल में क्या किया? तो नहीं, 3 साल के हिसाब से भी बहरहाल हर बंदे की अपनी अपनी सोच होती है। ऐसे ही। और आपको क्या लग रहा है अगली हुकूमत किसकी बन रही है? अगली ये बल्ला को पता है। बहरहाल वोट फिलहाल भाईजान सलाम वालेकुम। ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है आपका? उस्मान अशरफ। उस्मान भाई, जी, क्या जी। इरादा है, वोट डालने का इरादा है या नहीं? डालेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, कौम की इमानत है। सही है, जबरदस्त। तो किसको वोट देने का इरादा है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी? नवाज शरीफ, नून लीग। ये हम जरा वैसे आए जरा सड़कों में लोगों से पूछने की क्या इलेक्शन वगैरह का क्या मूड है। आप तो खैर घर पे होती हैं तो आपको किचन चलाने का आइडिया होता होगा, तो क्या महंगाई ने कितना फर्क डाला है? जी, बहुत ज्यादा महंगाई बहुत ज्यादा हो चुकी है, और हुकूमत को चाहिए कि इस पे जो है ना अब नजर डालें अपने मुल्क पे। और ये कौन है महंगाई का मेन जिम्मेदार, कौन है? मेरे ख्याल में तो हुकूमत ही है, जो आज की हुकूमत जो है वो है। जी बिल्कुल। आज और वोट शोट डालने का इरादा है आपका या? इंशाल्लाह। तो किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट डालने का है इरादा? कुछ नहीं कह सकती, नहीं, फिलहाल नहीं बता सकती, अभी सोच विचार जारी है। सोच विचार सही है, चलो सोच विचार जारी है। और क्या नाम आपका? जीशान। जीशान भी क्या करते हैं? ठीक ठाक ना, मैं इंजीनियर, वेरिफिकेशन इंजीनियर हूँ। वाह वाह, जबरदस्त। तो क्या हालात कुछ बेहतर हो रहे हैं? हालात, मैं तो साल पहले गया था यहाँ से, मैं बाहर जॉब करता हूँ। कहाँ जॉब? बार्सिलोना में, स्पेन में। अच्छा, आजकल आए हुए हैं? अभी आया हूँ, तो 1 महीना हुआ है, तो बिल्कुल ही रिवर्स हुआ है सिस्टम। तो चीजें बदली नहीं है, बहुत वक्त बदल गया, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। अच्छा, तो अब फिर 8 फरवरी को आप यहाँ होंगे इलेक्शन के वाले दिन, आप बार्सिलोना में होंगे? नहीं, मैं वहीं पे। लेकिन वहाँ से वोट कास्ट तो हो सकता है कि नहीं? हाँ, अगर इन्होंने कुछ चेंज किया, नहीं हो सकता मुझे लगता है। अच्छा, आप चूंकि बार्सिलोना में है, बाहर है, तो ये बताएं कि वो हम अक्सर ये बात भी होती है कि जनाब हमारा बहुत ब्रेन ड्रेन हो रहा है। जी जी। आपने बाहर जाने का क्यों सोचा था, वजह क्या थी? अपॉर्चुनिटी थी, और दूसरी बात यह है कि मेरे जितने भी कोलीग्स हैं यहाँ पे भी हम अच्छी जॉब्स कर रहे थे,
تو اب چونکہ جو سیٹ اپ چل رہا ہے یا جو ہو رہا ہے تو وہ بھی تانگ ہے کہ بھائی یہاں پہ کوئی انسرٹینٹی بہت زیادہ ہے تو باہر نکل رہے ہیں. کوئی بہتری لگ رہی ہے یا مجھے تو امید نہیں ہے. ووٹ آپ کا پی ٹی آئی کے لیے اور آپ کے سامنے اگلی گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی یا نہیں؟ مشکل. تو جی کیا حالات مہنگائی تو بہت اتنی زیادہ مہنگائی. پہلے ہم جو سامان لیتے تھے نا اس پیسے میں ابھی نہیں آتا. اچھا ابھی بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی. یعنی پہلے اگر کوئی چیز 100 روپے کی آ رہی تھی ہاں وہ ابھی 200-300 میں بک رہی ہے. بہت مہنگائی کر دی انہوں نے. ہاں گھر میں پیسے ہمیں بازار میں آتی نا سودا جب خریدتی ہوں تو ایسے لگتا ہے جیسے مجھ سے نا پیسے گم ہو گئے ہیں. ایسے نکل جاتے ہیں گم ہو گئے ہیں. گھر میں جا کے میں بولتی ہوں میرے آدھے پیسے گم ہو گئے ہیں لیکن لی ہوتی ہیں چیزیں. وہ مہنگائی کی وجہ سے ایسے لگتا ہے. بڑی معصومانہ بات کی آپ نے لیکن صحیح بات کی. ہاں واقعی بہت مہنگائی کر دی ان لوگوں نے. ہاں جی اللہ خیر کرے. ہاں جی اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. ووٹ شوٹ ڈالنے کا موڈ ہے؟ ہاں ووٹ تو ہم دیتے ہیں جو بھی اچھا ہے عام انسان آ جائے پاکستان میں. ووٹ دینے کا موڈ بنایا ہے؟ ہم تو یہ بولتے ہیں کہ عوام پاکستان کے لیے جو اچھا ہے نا ہم اس کو دیں. ابھی آپ سوچ رہے ہیں کہ ووٹ دینا ہے؟ ہاں دینا ہے ضرور دیں گے کیوں نہیں. تھینک یو. ٹھیک ہے کیا نام آپ کا؟ عبداللہ. کیا پڑھتے ہیں آپ؟ اسٹوڈنٹ لگ رہے ہیں. میں ہوٹلنگ مینجمنٹ کا کورس کر رہا ہوں. اچھا زبردست. آپ بھی ہوٹل مینجمنٹ کر رہے ہیں؟ جی ابو بکر عباسی. ابو بکر صاحب. تو بھائی کیا حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ ہمارے تو برے جا رہے ہیں بھائی بہت. اچھا کالج میں باہر بھی. کالج میں کیا مسئلہ چل رہا ہے کالج میں؟ تو کیا بھائی آپ کا ووٹ شوٹ بن گیا نا؟ بن گیا. کس کو ووٹ دینے کا؟ خان کو. پی ٹی آئی کو ووٹ. کیا نام آپ کا سر؟ محمد اعظم. اعظم بھائی کیا کرتے ہیں؟ گارمنٹ چودھری کا کام ہے. اچھا زبردست. تو اعظم بھائی کیا یہ ووٹ کس کو دینے کا موڈ ہے؟ ووٹ یار عوام کے لیے کوئی سوچے نا. کوئی سوچ رہے کہ نہیں سوچ رہا؟ سب اپنی سوچ رہے ہیں. اب نہیں سوچ رہے سارے سب. کوئی ایک آدھ تو کوئی نہیں یعنی کہ میرے پاس کوئی پارٹی نہیں ہے یا میں کسی کو دینا نہیں چاہ رہا ہوں. بات یہ ہے نا کہ ایجنڈا کیا ہے ان کے پاس. آتے ہیں گراتے ہیں آ رہے ہیں دوسرے کو گرا رہے ہیں. جا رہے ہیں. عوام کا کیا سوچنا ہے؟ عوام کا کیا سوچنا ہے انہوں نے؟ اچھا اپنوں میں پڑے ہوئے سارے. اپنوں میں پڑے تو اب پھر بھی کسی ایک کو تو ووٹ دینا کہ ہاں دیں گے. وہ اسی کو جو جس نے 13 سے 18 کے درمیان حالات بہتر کیے تھے. 17 کے درمیان حالات. 17 میں ووٹ کس کی تھی؟ نواز شریف صاحب کی. نون لیگ. آپ کا ووٹ نون لیگ کے لیے؟ نواز شریف کا صرف اسی کا. اور اس کے نیچے کوئی بھی کھڑا ہوگا نہیں دوں گا. چاہے شہباز شریف صاحب. میں کہہ رہا ہوں نہیں دوں گا. اچھا یعنی آپ نواز شریف صاحب کی پرفارمنس سے مطمئن ہیں؟ الحمدللہ. شہباز صاحب کی پرفارمنس سے بالکل نہیں. ہاں ایز اے وزیر اعلیٰ تو مطمئن ہوں مگر وزیر اعظم زیرو رہا. چھوٹے میاں تو چھوٹے میاں بڑے میاں سبحان اللہ. ہاں بڑے میاں سبحان اللہ. اچھا آپ سے ملنے کا اشتیاق تھا ماشاءاللہ. آج وہ پورا ہوا. سر تھینک یو. عام انتخابات کے حوالے سے مختلف لوگوں کی ذرا رائے جاننا چاہ رہے ہیں. انکل جی السلام علیکم. جناب خیریت سے آپ؟ اللہ کا کرم. کیا نام انکل آپ کا؟ صابر. سوری آپ کو ڈسٹرب کیا ہم نے. نہیں کوئی بات. ویسے بس ہم جاننا چاہ رہے تھے کہ الیکشن آ رہے ہیں تو ذرا لوگوں کا کیا موڈ ہے. پہلے بتائیں آپ کو لگتا ہے الیکشن کے نتیجے میں حالات الیکشن ہونا ہی نہیں ہے. اچھا ہاں میرے نزدیک کا مطلب الیکشن نہیں ہوں گے. اگر ہو گئے تو آپ کا ووٹ خان کا. جی. اور آپ کی ماشاءاللہ کیا عمر ہے؟ 68. تو آپ نے اس سے پچھلے الیکشن میں دوسری جماعتوں کو بھی ووٹ دیا؟ نہیں شروع سے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا اور آگے بھی پی ٹی آئی کی انشاءاللہ. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اگلی حکومت تو بنا پائیں گے یا ذرا مشکل ہے؟ نہیں مشکل نہیں ہے. بنا لیں گے جی. اگر الیکشن آپ کو لگتا ہو گیا تو الیکشن ہوگا نہیں. اگر ہو گیا تو سمجھ لو کہ آ گیا خان صاحب. اچھا ہاں کنفرم ہے. دیکھتے ہیں. کیا نام انکل صاحب؟ صابر. تھینک یو سر. تھینک یو بہت شکریہ. یہ ہمیں یہ ہمیں ایک صاحب اور نظر آئے جو کہ وہ بڑے اچھے انداز میں تلاوت کر رہے تھے. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اللہ کا کرم. میرا نام ہے وسیم بادامی. جی سر. میں یہ ٹیلی ویژن پہ کام کرتا ہوں ARY پہ. جی. اور ہم ایک پروگرام اپنا ریکارڈ کر رہے تھے. آپ مجھے نظر آئے تو ہم نے آپ کو ایک سیکنڈ کے لیے روک لیا. ٹھیک ہے. تو خیریت سے آپ ٹھیک ٹھاک؟ جی الحمدللہ. تو سر ابھی آگے الیکشن آ رہے ہیں تو آپ کو لگتا ہے الیکشن سے کوئی حالات والا بہتر ہوں گے یا مشکل ہی ہے؟ سر مشکل ہی ہے. اچھا یہ مشکل ہی ہے کیونکہ جب سے پاکستان بنا ہے جو بھی ہے اس نے اسی طرح پاکستان کو کھایا ہی ہے. بنایا کسی نے بھی کچھ نہیں ہے. اچھا سب نے بیوقوفی بنایا ہے. سب نے کھایا بھی ہے پاکستان کو. جس کو ملا ہے اس نے کھایا ہے. آپ دیتے ہیں ووٹ؟ سر میں نے ایک ہی دفعہ ووٹ دیا تھا وہ بھی تعلق کی بنا پہ دیا تھا. اس کے بعد میں نے کسی کو ووٹ نہیں دیا ہے. تو آپ اگلے الیکشن میں بھی کسی کو ووٹ نہیں دیں گے؟ میرا دینے کا کوئی پروگرام نہیں ہے کیونکہ آئل کوئی نظر ہی نہیں آتا ہے. آپ کا ووٹ دینے کا پروگرام تو نہیں ہے. ختم ہو گیا سر. ٹھیک ہے. تھینک یو سر. نواز بھائی یہاں ذرا شاپنگ کرنا ہے. ہاں جی شاپنگ کرنا ہے. تو یہ مہنگائی ذرا زیادہ ہو گئی؟ نہیں مجھے اسلام آباد سستا لگتا ہے کیونکہ میں فیصلہ آباد سے ہوں. چاند پہ رہتی ہیں. اسلام آباد سے مہنگا تو پاکستان میں کچھ ہے ہی نہیں. نہیں مجھے لگتا ہے نا میں اس لیے کہہ رہی ہوں. اسلام آباد سے زیادہ مہنگا ہے؟ فیصلہ آباد مجھے مہنگا لگتا ہے. مجھے اسلام آباد سستا لگتا ہے. یہ تو بڑی بات ہے. اچھا حیرت کی بات ہے. تو چلیے آپ کی رہائش فیصلہ آباد کی ہے؟
वोट शोट डालने का मूड बना लिया है? बनाया है। कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को? मैं बताऊंगा नहीं किसी का, आप बता दें। नहीं वो क्या नहीं वो खैर वो तो ऐसी है। अभी मैंने सोचा नहीं है वैसे। मुझे सारी पार्टी सेम लगती है, एक जैसी, इक्वली गुड और इक्वली बैड। अच्छा, पहले वोट दिया है कभी किसी? हाँ जी, पीटीआई तो दोबारा रिपीट करना है काम या अभी सोचा? अभी सोचा नहीं है, हाँ श्योर नहीं हूँ क्योंकि मुझे सेम लग रही है वो भी। और तो फर्क नहीं लग रहा आपको दोनों में? अच्छा, आप क्या करती हैं? स्टूडेंट? नहीं, मैं ऑनलाइन बिजनेस करती हूँ, मेरी ब्रांड है। किस चीज का? क्लॉथिंग, टीपी डिजाइन स्टूडियो। तो कैसे ठीक जा रहा है? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए हमने मुफ्त ब्रांडिंग कर दिया। खुश रहे, थैंक यू सो मच, थैंक यू जनाब। ये होटल मैनेजमेंट वाले हैं अभी, है ना? देखो आपके दो दोस्त और मिले थे, उसमें से एक ने कहा हम पीटीआई को वोट देंगे, एक ने कहा कि मैं वोट एमक्यूएम को दूंगा। आप किसको देंगे? हम पीटीआई। और आप पीटीआई सर। ठीक है, और क्या लग रहा है हालात बेहतर हो जाएंगे इलेक्शन के बाद? इंशाल्लाह जब पीटीआई आएगी तो हालात बेहतर ही हो जाएंगे। आएगी इंशाल्लाह आएगी सर। आई पीटीआई या फिलहाल नहीं समझे? आई इंशाल्लाह आएगी, वोट करा दें एक दफा। अच्छा तो हो जाएगा काम पे। सर क्या हाल है? खैरियत से? ठीक ठाक है? जी। क्या वोट शोट डालने का मूड है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो किसको वोट देने का प्रोग्राम बनाया? तारीख लब्बाइक। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहले भी आपने उनको वोट दिया? जी उनको दिया। पहली दफा देंगे? पहले भी उनको दिए। अच्छा, उन्हीं को देते हैं। तो वो खादिम साहब के बाद अब साद साहब आ गए। जी चला रहे हैं वो पार्टी को? जी साद रिजवी साहब। जी। तो आपको लगता है तहरीक लब्बाइक जीत पाएगी? इंशाल्लाह, अल्लाह जिताएगा। ठीक है इंशाल्लाह। और अच्छा, इसकी वजह क्या आप तहरीक लब्बाइक को वोट देने की? वो मुल्क के बेहतर सोचेंगे ना वो। अच्छा, सलामी साहब से भी ना। खैरियत से? अल्लाह के शुक्र। वो आपने शर्माना नहीं है। तो आप यहाँ इस्लामाबाद में ही रहते हैं? जी हाँ, इस्लामाबाद में रहते हैं। क्या हालात वालात कैसे? ठीक ठाक, अल्लाह ठीक नहीं है, महंगाई बहुत ज्यादा। कब क्या है, अभी खरीदी कोई चीज ही नहीं है। वो कह रही है जी फैसलाबाद जो है वो इस्लामाबाद से ज्यादा महंगा है, ऐसा हो सकता है? इस्लामाबाद की महंगाई, इस्लामाबाद महंगा है ना? जी हाँ। वो कह रही थी फैसलाबाद ज्यादा महंगा है, फैसलाबाद कभी गए नहीं ना। हाँ। जाए तो पता चले, लेकिन मेरा ख्याल है इस्लामाबाद ही ज्यादा महंगा। जी आप उसी बदामी है। जी जिनकी करे। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया बहुत। तो माँ जी इलेक्शन के बाद मसला हल हो जाएगा या अल्लाह करे हाल ही हो जाए, कोई अच्छा ही आए। तो कौन आ रहा है आपके ख्याल में? मेरे ख्याल में नवाज शरीफ ही आएगा। नवाज शरीफ आएगा। और आपका वोट किसके लिए है? हमारा नवाज शरीफ के लिए। और इसकी वजह माँ जी? ये रोड बनाते हैं, चीजें सस्ती करते हैं। अब ये पिछली हुकूमत जो थी वो तो नहीं वो किसी काम की नहीं थी। वो तो शहबाज साहब की तो थी, उनके भाई की। नहीं वो तो थी, हाँ पहले वाली नहीं अच्छी थी, अब अच्छी है। अच्छा, शहबाज साहब ने सही हुकूमत की थी? जी 16 महीने वाली। जी अच्छी सही थी। हाँ हमें तो नवाज शरीफ पसंद है। आपको नवाज शरीफ पसंद है? ठीक। हम यहाँ पे कुछ और लोगों से भी जरा गपशप करते हैं। भाईजान क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम आपका? वकास अहमद। वकास भाई क्या करते हैं? यही काम स्टॉल करता है। तो कैसा जा रहा है काम? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक जबरदस्त। पहले की निस्बत कुछ कम हुआ है या नहीं? पहले की निस्बत बहुत कम है काम, है कारोबार में मार्केट के हालात बहुत स्लो हुए पड़े हैं। पैसे नहीं है? पैसे नहीं है, इसलिए कारोबार के हालात बहुत अभी डाउन हुए हैं। इलेक्शन के बाद कुछ उम्मीद है बेहतरी की? देखिए अभी क्या तो रहे हैं, इंशाल्लाह कारोबार सेट होंगे, इलेक्शन होंगे तब तक। तो आपका वोट किसके लिए? कौन सी सियासी जमात? नहीं अभी देखेंगे, जब तय नहीं किया। अभी तय नहीं किया, सोचा नहीं। सर किसको वोट देंगे? नवाज शरीफ को डालेंगे भाई। और इसकी वजह सर? बस नवाज शरीफ को डालेंगे। पर आपके ख्याल में उन्होंने काम किया है मुल्क के लिए? बहुत अच्छे काम किए। आप पहले भी उनको वोट डालते हैं? ठीक है जनाब, ये है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के वोटर। सर क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से? ठीक ठाक है? अल्लाह का करम, बहुत शुक्रिया। आपके शहर में आए जरा मुसाफिर की तरह, तो मैं क्या जरा पूछे इलेक्शन में क्या मूड है? दुनिया में सब मुसाफिर की सफर है। सही बात है। पीटीआई का। तो और हुकूमत किसकी है? हुकूमत लंगड़ी लुंगड़ी। अच्छा, मतलब जो भी आएगा वो ऐसे ही होगा, बस वही से होगा। क्या हाल है भाईजान? अल्लाह का एहसान। खैरियत से? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। यार एक बात तो बताएं जी कि इलेक्शन में वोट किसको देना है? इंशाल्लाह पीटीआई इंशाल्लाह। और हालात बेहतर होने का कोई उम्मीद है कि नहीं है? ये है कि हालात हमारे मुल्क में अच्छे ही हैं। हम अगर हमारे हुक्मरान अच्छे हो ना तो हमारा मुल्क अच्छा ही है, हालात बेहतर ही है। मुल्क बुरा नहीं है, हुक्मरान मुल्क हमारा बहुत अच्छा है। हुक्मरान का मसला सही से। यहाँ जरा शॉपिंग के लिए आए? जी शॉपिंग। तो ये क्या महंगाई हो गई ज्यादा? बहुत ज्यादा। अच्छा, पहले से ज्यादा हो गई? पहले से ज्यादा। कौन रिस्पॉन्सिबल है वैसे महंगाई आपके ख्याल में? जो आजकल हैं हमारे सरों पे बैठे, आजकल वाले जो हुक्मरान है। और आपने वोट दिया पिछले इलेक्शन में? जी बिल्कुल दिया। अरबी किसको वोट देने का रहा था इस इलेक्शन में? जिस पॉलिटिकल पार्टी को? जो मैंने लास्ट टाइम दिया था उन्हीं को ही दूंगी। और वो कौन सी पार्टी है? पीटीआई को वोट देगा। और आपको लगता है कि दे विल बी एबल टू कम इन गवर्नमेंट या मुश्किल लगता है? मुश्किल लगता है। तो गवर्नमेंट में कौन आ रहा है? जो लंदन से आए। थैंक यू सो मच। क्या नाम सर आपका? मोहम्मद हुसैन। हुसैन भाई, इलेक्शन में किस पार्टी को आता देख रहे हैं? या का नाम तो वही या का नस्ताइन।
یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف آپ کو لگ رہا ہے انشاءاللہ آپ کا ووٹ بھی ان کے لیے انشاءاللہ. تھینک یو سر. سر السلام علیکم. وعلیکم خیریت سے السلام. شکر اللہ کا. سر کیا ووٹ کس پارٹی کا ہے آپ کا ووٹ؟ میرا ووٹ دونوں کے لیے نہیں ہے. وجہ بس ویسے ہی. تو کسی پارٹی کو دے دیں. پیپلز پارٹی, ایم کیو ایم, ایم ڈبلیو ایم, لبیک. بس اس ٹائم دوسرا جو ہے کہ کوئی آرمی کا بندہ آ جائے تو اس کو دینا چاہیے. ویسے ورنہ کسی کو نہیں, جس طرح مشرف صاحب تھے. اچھا, ورنہ کوئی ووٹ نہیں دیں گے آپ؟ ورنہ آئی تھنک ورنہ. سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. الحمدللہ. سر کیا ہے موڈ ہے آپ کو ووٹ دینے کا, یا انکل کی طرح آپ کو بھی ووٹ دینے کا موڈ نہیں ہے؟ دینا ضروری ہے. میرا خیال ہے دینا تو چاہیے. اچھا تو پھر آپ ہی کھڑے ہو جائیں, آپ کو ہی دے دیتے ہیں. میری طرف سے فی الحال ووٹ دینا تو اپنے ساتھ قوم کے ساتھ مذاق کرنے والی بات ہے. جی بالکل. آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے یا میرے ووٹ کی بنیاد پہ کوئی فیصلہ ہوتا ہے حکومت؟ آپ کو لگتا ہے فائدہ ہی نہیں ہے؟ فائدہ ہی نہیں ہے, چسکے کے لیے دینا ضرور چاہیے. اور دینا اس طرح سے چاہیے کہ وہ جو سٹیمپ ہوتی ہے نا, وہ بندہ اس طرح سے سٹیمپ کرے کہ وہ ووٹ ہی ضائع ہو جائے. اچھا, وہ دیکھتے رہیں جی کہ اس نے تیر پہ مارا ہے, شیر پہ مارا ہے, بلے پہ مارا ہے, کنفیوز کرو, سوچنے پہ مجبور کر دیں جی. یہ آپ کا انتقام. بالکل بالکل بالکل, یہ جمہوری انتقام ہے ہمارا. کیا نام ہے آپ کا؟ چھوڑے جی نام میں کیا, پاکستانی. پاکستان, یہ کوئی کا جمہوری انتقام ہے. کہہ رہے ہیں ووٹ ڈالیں چسکے لینے کے لیے. میں نہیں کہہ رہا کہ ایسا کرنا چاہیے, یہ کہہ رہے ہیں اور کنفیوز کر رہے ہیں. لیکن میں بالکل کوئی ایک مائنڈ بنا لیں الیکشن سے پہلے, کسی ایک پارٹی کو تو ووٹ دے دیں. مائنڈ تو سب کا بنا ہوا ہے. نون لیگ جیت رہی ہے. الیکشن 9 کو یا 11 کو یا نہ ہو, یا 9 تو 11 ہو. بالکل بالکل جیتنا نون لیگ نے انشاءاللہ بھی لگا دیا تھا. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ شکر الحمدللہ. سر آپ کو کیا لگ رہا ہے کون جیت رہا ہے الیکشن میں؟ سر یہ سب سے پہلے تو خوشی ہوئی کہ آپ باہر آئے اور ہمارے عوام کے سامنے. لیکن سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں گا کہ جو بھی ہو جیتنا خان نے. اچھا, اور وہ جو لندن سے جو آ رہے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ لندن سے سوری نواز شریف صاحب. او نواز شریف صاحب چھوڑے جی, نواز شریف صاحب. ہاں جی, آپ کا ووٹ کس کے لیے؟ نواز شریف کے لیے. او جی دیکھیے, ان کا ووٹ نواز شریف کے لیے. عوام مرضی ہے نا. ہاں یہ بات اچھی ہے. اپنی رائے ہوتی ہے, ووٹ کسی کا تو نہیں, سب کی اپنی مرضی ہے, سب کی اپنی مرضی. ہاں سب کا اپنا مرضی. بھائی جان آپ کا بھی اپنا مرضی ہے. جی جی. تو اگلی حکومت کس کی ہے؟ خان صاحب کی آ جائے گی. جی. اور حالات بہتر ہوں گے کچھ انشاءاللہ, جیسے پہلے ہوئے. ان کی حکومت میں تو ہم بس رہے ہیں نا. کن کی؟ یہ جو نواز شریف کا حکومت ہے. نواز شریف ادھر کھڑے ہوئے کہ آپ کہہ رہے ہیں ان کی حکومت؟ نہیں, آپ کو کہہ رہے ہیں نون لیگ. اس کو بول رہا ہوں نا. میں اسی کو سیدھے جواب دوں. کیا ثبوت ہے چوری کا؟ کیا ثبوت ہے تیرے؟ جناب میں تو نہیں کہتا ہوں اس کو چور. وہ کہہ رہے میں نے چور بولا ہی نہیں. یہی بول رہے ہیں نا. یہ اس کو میں تو چور کہہ ہی نہیں رہا ہوں. میں تو چور نہیں کہہ رہا ہوں. عمران خان میرے سے. اگر ہم جاتے جاتے اگر ایک خواتین سے ایک بات کر لیں. السلام علیکم. کس کو ووٹ دینے کا ارادہ ہے آپ کا؟ عمران خان کو. پی ٹی آئی کو. ہاں جی. اور آپ کو لگتا ہے ان کی حکومت آ جائے گی؟ انشاءاللہ آئے گی. ان کا تو ووٹ نہیں بنا ابھی. نہیں. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک. آپ کا ووٹ کس سیاسی جماعت کے لیے؟ پی ٹی آئی کے لیے. اور کیا اگلی حکومت ہے ان کی آپ کے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ. تو جناب سر السلام علیکم. بس خیریت سے؟ شکر اللہ تعالیٰ کرم. میرا نام ہے ولی خان. ولی خان صاحب کس کو ووٹ دینے کا موڈ ہے؟ پی ٹی آئی کی ہے. اور اگلی حکومت کس کی ہے؟ اگلی حکومت بھی انشاءاللہ پی ٹی آئی کی. الیکشن ہو رہا ہے ابھی؟ الیکشن ہونا چاہیے. ہوگا انشاءاللہ, کیوں نہیں ہوگا. اور وہ جیل سے باہر آ جائیں گے انشاءاللہ. پوری امید ہے, پوری عوام انشاءاللہ پوری امید ہے انشاءاللہ باہر بھی آئیں گے اور انشاءاللہ وزیر اعظم بھی بنے گے. تھینک یو ویری مچ سر. ذرا مختلف لوگوں سے ہم نے رائے پوچھی تاکہ ذرا ماحول جان سکیں کہ لوگوں کا کیا خیال ہے, اور آپ نے مختلف لوگوں کی رائے سنی. آج ہم اسلام آباد کا مقدمہ لے کر آئے تھے. آپ سب بھائیوں سے بہنوں سے بات چیت کرتے رہیں گے. ووٹ ہر پارٹی کا, جس کا بھی دل چاہے جس پارٹی کو ووٹ دے, لیکن ہم سارے بھائی ہیں. یہ صرف سیاسی اختلاف ہے, یہ کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے, کوئی لڑائی نہیں ہے, اور سب کو اپنی اپنی رائے کے اظہار کا حق ہونا چاہیے. ایک نعرہ ہے, اس نعرے پہ سب متفق ہیں, اسی نعرے سے پروگرام کا اختتام کریں گے, اور وہ نعرہ ہے پاکستان زندہ باد. تھینک یو ویری مچ.